देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन करामी, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसी खातून भी मौजूद है जो कि हर रोज कपड़ों का एक नया जोड़ा अपने हाथों से सिलाई करके किसी गरीब को दे देती है, और एक ऐसा कुत्ता जो कि जुराबें चोरी करके अपना पेट भरता है। यहाँ तक कि एक शख्स जिसे कौमी तराने के दौरान उसके अदब में न खड़ा होने की वजह से उम्र कैद की सजा सुना दी गई। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी ही दिलचस्प चीजों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में सुनकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, आपने अपनी आंखों से दरख्तों पर कई तरह के फल फूल तो लगते देखे ही होंगे, लेकिन क्या आपने कभी किसी दरख्त के ऊपर दूसरा दरख्त उगा हुआ देखा है? यह दरख्त अपने आप में एक अनोखी पहचान रखता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कैसा हैरत अंगेज शाहकार है। दूर से देखने पर यह दरख्त आपको एक ही दरख्त लगेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हकीकत में एक दरख्त के ऊपर दूसरा दरख्त उगा हुआ है। शायद आपके जहन में यह सवाल आ रहा होगा कि ये दोनों दरख्त एक ही हैं, लेकिन जो दरख्त नीचे लगा हुआ है वो मलबरी का दरख्त है, जबकि उसके ऊपर लगने वाला दरख्त चेरी का है। ये दरख्त कुदरत की उस अनोखी कारीगरी में से एक है जिसे इंसान अभी तक समझ नहीं सका। नाज़रीन ग्रामी, ड्राइवर हजरात जानते होंगे कि शाम और रात के वक्त सड़क पर चलने वाली गाड़ियों की हेडलाइट्स का गैर जरूरी इस्तेमाल सामने से आने वाली ड्राइवर की जिंदगी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। मिसाल के तौर पर अगर हम सफर कर रहे हों और कुदरती रोशनी होने के बावजूद सामने से आने वाली गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन हो तो वो हमें डिस्टर्ब करती हैं। आंखें चुंधियाने की वजह से खतरनाक हादसा भी पेश आ सकता है। इसलिए कई ममालिक में गाड़ी की हेडलाइट्स का गैर जरूरी इस्तेमाल ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ है। इन ममालिक में चाइना नामी एक मुल्क भी है जहां बाकी ममालिक में ऐसा करने पर भारी जुर्माना किया जाता है। वहीं चाइना की ट्रैफिक पुलिस ने इसकी बहुत ही अनोखी सजा तजवीज कर रखी है। जब भी कोई ड्राइवर सड़क पर गाड़ी की हेडलाइट्स का गैर जरूरी इस्तेमाल करते हुए पकड़ा जाता है तो उसे पुलिस की गाड़ी के सामने बिठाकर 5 मिनट के लिए गाड़ी की हेडलाइट्स देखने का हुक्म दिया जाता है, जिससे उस ड्राइवर को अंदाजा हो जाता है कि सामने से पड़ने वाली तेज रोशनी की बदौलत उसकी आंखें चुंधिया जाएंगी और कुछ भी दिखाई नहीं देगा। इस अनोखी सजा के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ग्रीन डे नामी एक कुत्ता अमेरिका भर में तवज्जो का मरकज बन चुका है, क्योंकि उस कुत्ते ने अभी तक 44 जुराबों के जोड़ों को अपनी खुराक बनाया है, लेकिन इसकी वजह से ये बुरी तरह बीमार हो गया। इसके मालिकान जब इसे जानवरों के डॉक्टर्स के पास लेकर गए तो वहां के डॉक्टर्स ने इसका एक्सरे किया। एक्सरे देखकर सभी हैरान परेशान रह गए कि ग्रीन डे के पेट में जराबों का एक ढेर मौजूद था। हर रंग और डिजाइन की जराब उसके पेट में मौजूद थी। इस बात का पहले से किसी को अंदाजा भी नहीं था, यहाँ तक कि उसके मालकान को भी नहीं। इसके बाद डॉक्टर्स ने ग्रीन डे की जान बचाने के लिए उसका ऑपरेशन किया और उसके पेट से उन सभी जराबों को बाहर निकाला। तब जाकर ग्रीन डे नामी इस कुत्ते की तबीयत में बेहतरी आई। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका की रिहायशी एक खातून जिनका नाम लेलन है, ये हर रोज बच्चों के साइज का एक नया सूट अपने हाथों से सिलाई करती हैं और उसे उन बच्चों के लिए अतिया कर देती हैं जो हकीकतन इसके मुस्तहिक होते हैं। लेलन बिला नागा इस काम को जारी रखे हुए हैं और उनके मुताबिक ये अब तक कमोबेश 840 बचकाना सूट सिलाई कर चुकी हैं। लेलन का ताल्लुक भी एक आम घराने से ही था, इसलिए उन्होंने गरीब बच्चों के जिस्म को ढांपने को ही अपना मकसद बना लिया है। इस बारे में उनका मजीद कहना है कि जब तक उनके जिस्म में जान और हाथों में ताकत बाकी है, ये इस काम को जारी और सारी रखेंगी। इस खातून की हिम्मत वाकई काबिल तारीफ है। प्यारे दोस्तों, अब आपको एक अनोखे वर्ल्ड रिकॉर्ड के बारे में बताते हैं। दुनिया की सबसे लंबी जुबान का रिकॉर्ड सकली नेचर केयर ने अपने नाम किया। पहले ये रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के जे सोल्ड नामी शख्स के पास था। सोल्ड की जुबान की लंबाई 9.7 सेंटीमीटर थी, जबकि सकली ने 4 मिलीमीटर के फर्क से इस रिकॉर्ड को तोड़कर अपने नाम कर लिया है, जो हैरत अंगेज रिकॉर्ड्स की लिस्ट में शामिल किया जाता है। नाज़रीन ग्रामी, जो खवातीन कैंसर जैसे खतरनाक मर्ज में मुब्तला होती हैं, उनकी इस बीमारी में एक ऐसा मकाम भी आता है जब उनके सर के बाल मुकम्मल तौर पर झड़ जाते हैं।
اور یہ خواتین گنجے پن کا شکار ہو جاتی ہیں۔ لیکن اب کینیڈا کے شہر ٹورانٹو میں بینا ہلز نامی کمپنی نے مختلف بیماریوں اور کیمیو تھراپی کی مدد سے ایک دلچسپ طریقہ ایجاد کیا ہے، جس میں اپنے خوبصورت بال کھو دینے والی خواتین کی خود اعتمادی برقرار رکھنے کے لیے مہندی کا سہارا لیا گیا ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں اس کمپنی کے کم و بیش 150 آرٹسٹ موجود ہیں جو گنجے پن کا شکار ہونے والی خواتین کے سروں پر مہندی اور دوسرے رنگوں سے نہایت عمدہ اور خوبصورت ڈیزائن بناتے ہیں۔ اس عمل سے خواتین کا خود پر اعتماد برقرار رہتا ہے۔ یہ میتھڈ اس قدر کامیاب اور کارآمد ثابت ہوا ہے کہ اب تو وہ افراد جو کہ کسی بیماری میں مبتلا بھی نہیں ہوتے، وہ بھی اپنے سر کے سارے بال کٹوا کر اس طرح کے خوبصورت ڈیزائن بنواتے ہیں۔ کیا آپ بھی ایسا ڈیزائن بنوانا پسند کریں گے؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ خواتین و حضرات، جاپان میں ہونے والے 400 سال پرانے مگر ایک بہت ہی عجیب سالانہ مقابلے میں سومو ریسلرز ننھے منھے بچوں کو اٹھا کر پوری طاقت سے فضا میں پھینکتے ہیں، جس کے بعد ایک ریفری ڈرے ہوئے ان بچوں کے درمیان رونے کا مقابلہ کرواتا ہے۔ بیبی سومو نامی اس سالانہ مقابلے میں سالانہ 1000 بچوں کو لایا جاتا ہے۔ اس مقابلے کے اصولوں کے مطابق جو بچہ زارو قطار زیادہ دیر تک روتا ہے وہی بچہ اس مقابلے کو جیت پاتا ہے۔ جاپانی رسم و رواج کے مطابق ان بچوں کے والدین کا ماننا ہے کہ اس طرح رونے سے نہ صرف بچوں کی صحت اچھی ہوتی ہے بلکہ یہ شیطانی آفتوں سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ کو علم ہے کہ جاپان میں ایک ایسی کرسی تیار کی گئی ہے جس پر اگر آپ بیٹھ جائیں تو یہ کرسی آپ کو اپنی باہوں میں لے لے گی۔ اس کرسی پر بیٹھ کر آپ خود کو اتنا پرسکون محسوس کریں گے جیسے آپ کسی کرسی پر نہیں بلکہ اپنے کسی بہت ہی قریبی عزیز کی باہوں میں لپٹے ہوئے ہیں۔ دراصل یہ کرسی بزرگ شہریوں کے لیے بنائی گئی ہے کیونکہ اس وقت جاپان میں 40% افراد کی عمر 65 سال سے زائد ہے۔ بقیہ بچ جانے والی جاپانی قوم اپنی اپنی زندگی کی مصروفیات میں گم ہے، یہاں تک کہ اولاد کے پاس بھی اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ اپنے بوڑھے والدین کے پاس آ کر بیٹھیں، ان کا حال چال پوچھیں اور انہیں پیار اور توجہ دیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس کرسی کو بوڑھوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ $1400 مالیت کی یہ کرسی اولاد کی محبت کا متمادل تو نہیں ہو سکتی، لیکن پھر بھی دل کی حسرتوں کی تسکین کے لیے ایک نہایت ہی اچھی ایجاد ہے۔ ناظرین گرامی، کیا آپ میں سے کسی نے دنیا کا سب سے پہلا کمپیوٹر دیکھا ہے؟ شاید آپ میں سے سب سے زیادہ تر کا جواب نہیں میں ہوگا۔ دنیا کا سب سے پہلا کمپیوٹر سٹیو جاب نے 1976 میں تیار کیا تھا۔ یہ کمپیوٹر مکمل طور پر انسانی ہاتھ سے بنایا گیا تھا، اس لیے آپ خود بھی اس کی حالت دیکھ کر اس بات کا اندازہ لگا ہی سکتے ہیں کہ اس وقت اس کمپیوٹر کو بنانے میں کس قدر محنت کی گئی ہوگی۔ معزز دوستو، لندن کے مصروف ترین علاقے کوونٹ گارڈن میں ایک ایسی عمارت موجود ہے جسے دیکھ کر ہر کوئی دنگ رہ جاتا ہے۔ دراصل ایک مشہور آرٹسٹ ایلیکس چارکس نے انتہائی مہارت سے اس عمارت کو ڈیزائن کیا ہے، جسے دیکھنے پر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس عمارت کے ستون ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں اور کسی وقت بھی یہ خستہ حال عمارت گر سکتی ہے، لیکن یہ صرف نظر کا دھوکہ ہے۔ یوں معلوم ہوتا ہے کہ یہ بلڈنگ ہوا میں معلق رہتی ہے۔ یہ خوبصورت اور حیران کر دینے والا منظر ایک بار تو دیکھنے والے کو کسی جادوئی دنیا میں لے جاتا ہے۔ اپنے ستونوں سے الگ ہوئی یہ عمارتیں آرٹ ورک کا شاندار نمونہ ہیں۔ ایلیکس نے ان عمارتوں کو بنانے میں 3 ماہ کا وقت لگایا، جبکہ 500 گھنٹے کا وقت ان عمارتوں کو رنگ اور پینٹ کرنے میں لگا، جس کے بعد یہ شاندار نمونے تیار ہو سکے۔ ناظرین گرامی، انڈیا کی ایک معروف یونیورسٹی میں زیر تعلیم 25 سالہ سلمان نامی طالب علم پر یہ الزام لگایا گیا کہ تھیٹر میں انڈیا کا قومی ترانہ بجنے کے باوجود اس کا کھڑا نہ ہونا انڈیا سے نفرت اور اپنے ملک سے غداری ہے، اس لیے اسے سزا کے طور پر عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ اس کے ساتھ اس کے کچھ دوست بھی موجود تھے جو قومی ترانے کے دوران کھڑے نہیں ہوئے، انہیں بھی جیل بھیجا گیا۔ بعد ازاں سلمان کے علاوہ باقی سب کو رہا کر دیا گیا۔ جی تو دوستو، ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ معلومات بھری ویڈیو آپ کو یقیناً بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں ویڈیو کے حوالے سے آپ اپنی تجاویز ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیا کیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔